नाज़रीन, मैं हूं असगर चौधरी वॉइस ऑफ लोरा से। इस आज तहसील लोरा के लिए एक बड़ी अच्छी और बिग ब्रेकिंग है जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। मेरा मतलब आज अलमीज़ान बैंक लोरा का इफ्तिताह है, जहां पर बड़ी तादाद में अकाबरीन इलाका आए हुए हैं, सिविल सोसाइटी के लोग आए हुए हैं और कुछ मालियाती अदारों के लोग आए हुए हैं। तो देखते हैं कौन सी सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही हैं। आइए बात करते हैं बैंक इंतज़ामिया से और तकरीब में शिरकत करने वाले मुंतज़मीन से। आइए। इसमें बात करने का तो बिल्कुल अभी तैयार नहीं था। अंदाज में मुख्तसर लफ्ज़ों में जिस तरह उन्होंने इसकी वजाहत की, मैं ये समझता हूँ जैसे समंदर को कूजे में उन्होंने बंद कर दिया और ये उन्हीं को जचता है। उनकी शख्सियत को अल्लाह ताला उन्हें इज़्ज़त और ज़्यादा बरकत नसीब फरमाए। सूद के खिलाफ दुनिया में जितने गुनाह हैं, जितने किसी गुनाह के बारे में ये अल्लाह ताला से लड़ाई का सोचे उसकी कामयाबी नहीं हो सकती है। आज तक जो सूदी बैंकारी का निज़ाम है दुनिया में, इसके दिवालिया होने के इतने वाक़यात हैं। पूरी दुनिया सिर्फ इस पर नहीं कि ये यानी मुसलमानों ने इसको, दुनिया के जो काफिर ममालिक हैं इस वक्त वो भी इस्लामी बैंकारी को अपनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं और कुछ ममालिक में ये अमलन राइज भी हो चुका है। तो जैसे कि चौधरी साहब ने फरमाया कि दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में ये इस्लामी बैंकारी पढ़ाई जा रही है। हमारे लिए एक एजाज़ की इजाफी बात जो मैं तमाम अहलियान पाकिस्तान के लिए, इसका जो मुसव्वदा और इसका जो अमली निज़ाम पेश किया और इस पर पूरी दुनिया के उलमा, आइम्मा, चारों मसालिक के फुक़हा ने और दुनिया के जहाँ इस्लामी अदालतें हैं उनके चीफ जस्टिस ने और मालियाती इदारों के और माशी माहिरीन ने जिसके साथ इत्तेफाक किया, उस इस्लामी निज़ाम को पेश करने वाला एक आलिम, पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला एक फ़कीर जिसकी शायद हमें कदर न हो, लेकिन पूरी दुनिया इस वक्त एक आलमी मसाइल के हवाले से एक आलमी फ़िक़ही कॉन्फ्रेंस है जिसका सदर मकाम जद्दा मुकर्रमा में है। तो उसके लिए उसकी सदारत की पेशकश हमारे हज़रत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को हुई, लेकिन एक शर्त थी, सिर्फ एक शर्त कि हज़रत शेखुल इस्लाम से ये इस्तिदआ की गई थी कि जो इस फ़िक़ही कॉन्फ्रेंस का सदर होगा उसको पाकिस्तान छोड़ के मुस्तकिल से डॉक्टर साहब अलमीज़ान बैंक ने होया भी तुसने बिल्कुल तहसील बनी लोरे ना कोई चेहरा निखरी निखरी सामने आया ये जे बैंक ने थे क्या तुसने क्या धोखा दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो सब मैं समझना कि आज बड़ा पुरमसरत मौका है ये। लोरा जड़ा एक वक्त बहुत ही पसमानदगी का शिकार सा, आज मैं देखना है कि वो तरक्की नहीं है शाहराह और गमजाना और इस मीज़ान बैंक ना इतने क्याम इस्लामी बैंकारी ना आगाज़ ये असन लोगों की बड़ी खुशकिस्मती है। असन ने तकरीबन 70-80% लोग ਜਿਹੜੇ इस्लामाबाद पिंडी गिश्ते हैं उत्थे मुख्तलिफ बैंकों में अपने अकाउंट खुलाए हुए और उत्थे सर्विसेज तो मुस्तफीद होने, लेकिन इतों इतना ट्रैवल करी तो इस्लामाबाद पिंडी गिश्तना कोई आसान ना। मैं समझना कि मीज़ान बैंक ना लोरा जो कि साड़ा घर आ इस अच्छी तरह इसने बुनियाद रखनी और इसका आगाज़ होना ये लोरे की तरक्की है। मैं समझना एक संगे मील की हैसियत रखना और इस जिन्होंने लोगों ने यो आइडिया और जिन्होंने लोगों ने इतने काफिशा और मीज़ान बैंक का जो स्टाफ आ जिन्होंने ये कोशिश ही, मैं उन्होंने खराज तहसीन पेश करना। मैं ज़ाती तौर पर भी एक अरसे तो माड़ा ये जहन सा कि लोरे में इस किस्म का कोई बैंक होना चाहिए ना, जिस वास्ते मैं बैंक ऑफ पंजाब बिच माड़े एक दोस्त है आबद वाइस साहब नाल भी मैं रबता किया सा, खैबर बैंक चौधरी साहब यासीन साहब इन्होंने भी रबता सा और उन्होंने कोशिश भी सी कि खैबर बैंक भी इतने अच्छा है, लेकिन जिस तरह उन्होंने फरमाया कि कोई नागज़ीर वजूहत की वजह तो ना बनी सकिया, लेकिन उन्होंने ये कोशिश नहीं वजह तो आज मीज़ान बैंक अगर लोरा खुली गया तो ये असन लोगों ने मैं समझना कि बहुत बड़ी कामयाबी है और मैं अल्लाह ना जितना भी शुक्र आसान सारे अदा करा इतना कम और बिलखसूस ऐसे हालात जबकि तहसील ही बनी गई
اور میزان بینک بھی بنے گا, کیش اینڈ کیریز بھی پہ کھلنیاں, اور طرح طرح کی اصل ترقی نظر اشنی. تو میں سمجھنا کہ اصا یقیناً جو ہے نا وہ ترقی نے رستے پر اصا رواں دو ہیں. ایک سوال اس ہے نا آسا کل سرمایہ کی کمی نہیں, بڑے بڑے انویسٹر ادھر موجود ہے جڑے ڈی ایچ اے بھی گچھی دے شاید انویسٹمنٹ کرنے. جی جی انہوں کی کیا سو دعوت دے سا کہ وہ اس لورے بھی جسی تو انویسٹمنٹ کرنا. یقیناً چوہے صاحب میں تو سمجھتا کہ سمجھنا کہ میں انہوں سارے کی یہ دعوت نہ دینا بلکہ پرزور اپیل کرنا ہے کہ وہ اس میزان بینک وچ اپنے اکاؤنٹ رکھن جڑے انہوں نے ایک کرا, اور ماشاءاللہ اتنی خوبصورت برانچ ہی کہ کسی بھی شہر بھی کسی بھی برانچ میزان بینک کی برانچ نال تسی کمپیئر کر سکنے ہیں سیفٹی پوائنٹ آف ویو نال, سیکورٹی پوائنٹ آف ویو نال. اگر اسی گھر وچ ایک اتنا اچھا بینک ملنا تو میں سارے کی ریکویسٹ کر سکوں کہ وہ انہاں نال کوآپریٹ کرن, اپنے اکاؤنٹ اتنے کھولن, اور اس نے لورے کی تعمیر و ترقی واسطے جڑا وہ مطلب اپنا رول ادا کرن. بہت بہت شکریہ صاحب. آج آپ نے ایک بڑی لورا کی عوام کو ایک خوشخبری دی ہے المیزان بینک کا یہاں پر افتتاح کر کے, آپ کی توقعات کیا ہیں یہاں سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے جب ہزارہ میں برانچز ایکسپینشن کا پلان بنایا تو لورا جو نیولی کریٹڈ تحصیل تھی تو اس کا میں نے پہلا وزٹ کیا کچھ 6-7 مہینے پہلے. تو میں نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ جو بینکس ہیں وہ بینکنگ فیسیلیٹی اس لیول کی نہیں مل رہی لوگوں کو جو ان کا حق ہے اور جو ان کو ملنی چاہیے. اور اس سلسلے میں پھر میں نے 2-3 چکر لگائے, جگہ دیکھی, عاقل خان نے مہربانی کی, جگہ دی, اور پاکستان کا پہلا اسلامک بینک ماشاءاللہ آج آپ کے سامنے اس کی ہم اوپننگ کر رہے ہیں. اور مجھے اس بات کا کبھی یقین ہے, اور جیسے آپ لوگوں نے یہاں پہ آج رسپانس کیا ہے, جتنی محبت دی ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ آپ نے جو ہے وہ میلہ لوٹ لیا ہے لورا کے لوگوں نے. اور مجھے اتنی توقع نہیں تھی جتنی آپ لوگوں نے رسپانس کیا ہے, اور مجھے اس بات کی 200% اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ہم سود کے خلاف جو اسلامک بینکنگ میں میزان بینک کا نام ہے اس کی جہاد میں آپ لوگوں کو دین دنیا آخرت میں اس کی کامیابی ملے گی, کاروبار بھی ہوگا اور ثواب بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. ایک سب سے بڑا ایشو جو اس ایریے کا ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کی بڑی تعداد اس علاقے سے ہے. شاید ہی کوئی ایسا گھر ہو, ایسی فیملی ہو جس کا کوئی نہ کوئی باہر نہ ہو. ایشو یہ ہوتے ہیں کہ وہاں سے پیمنٹ آتی ہے مگر یہاں سے فوری طور پر انہیں مل نہیں سکتی ہے. ایک ایشو ایسا بھی ہوا ہے کہ بڑے بینک کا, ہم اس کا نام نہیں لیتے ہیں, کہ اس شخص کو کویت سے آنا پڑا اپنی وہ پیمنٹ نکلوانے کے لیے. تو اس کے لیے آپ کیا کریں گے ان سمندر پار پاکستانیوں کے لیے؟ جتنی بھی ریمیٹنس کے موڈ ہیں دنیا میں وہ سب کا ساتھ میزان بینک جو ہے وہ ان کے پورا ان کے ساتھ لنک ہے, مطلب آن لائن لنک ہے. ایک تو یہ ہے کہ بہت آپ دیکھیں گے کہ بہت فاسٹ اکاؤنٹ میں پیسے آئیں گے ایز کمپیئر ٹو ادر, یعنی ہمارا ایک آٹو سسٹم ہے, بس وہ فلٹر لگا کے سیدھا آگے آ جاتا ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو کیش پیمنٹ کا سسٹم ہے وہ ہم نے لورا میں لمٹ اتنی اچھی رکھی ہے کہ جو کیش پیمنٹ ریسیٹ کا پرابلم نہیں ہوگا. یہاں پہ میں نے یہ سنا ہے کہ لوکل بینکس میں 5-5 لاکھ روپے کے لیے بھی لوگوں کو 2-2 دن جو ویٹ کرنا پڑتا ہے. تو ہم نے اس کے لیے پہلے سے ہی ہم نے کم از کم ہم اس کی 10 ملین تک ہم جو ہے کیش رکھیں گے اپنے پاس, تاکہ لوگوں کو یہ پریشانی نہ ہو. ہم یہاں سروس دینے آئے ہیں اور سروس اچھی دیں گے تو سروائیو کریں گے. اسلامک بینکنگ بھی ہوگی, ثواب کا کام بھی ہوگا اور سروس بھی اچھی ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. اس کا مطلب آپ یہ نہیں کہیں گے کہ کل اچھی, اور نہیں کل کی تو بات ہی نہیں ہے جی, یہ تو کوئی مسئلہ نہیں. تھینک یو سر, تھینک یو. بہت آیا ہے اور اس کے بعد یہاں پر تجارتی مراکز کا قیام عمل میں آنا شروع ہو گیا. آج ایک بڑا مالیاتی مرکز میزان بینک کا افتتاح ہوا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں المیزان بینک کے افتتاح کے موقع پر تمام اہلیان علاقہ کو اور بالخصوص جن لوگوں نے اس مالیاتی پاکیزہ حلال ادارے کے قیام میں کردار ادا کیا, عزت مآب جناب چودھری یاسین صاحب, ہمارے عاقل خان صاحب, اور جناب جو ہمارے کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور اس پر دل کی گہرائیوں سے خوشی کا اظہار کرتا ہوں. آج میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ہم سب کو مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. بہت شکریہ. ملک صاحب, لورا کو آپ نے 4 چاند لگائے ہیں. آج خوبصورت بلڈنگ, خوبصورت لوگ اور یہ کریم پورے اس علاقے کی جمع ہوئی ہے, کیا فیلنگ ہے؟ مجھے چودھری صاحب بہت مہربانی آپ کی. مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں لورا جو ہے تو دن بدن ترقی کی طرف گامزن ہے. تو یہ ایک بہت ہی اچھا ایڈیشن ہے میزان بینک کا آنا. ہم نے پہلے چونکہ ہماری جو آفیشیل بینک اکاؤنٹس کھلتے ہیں تو
जो नेशनल बैंक की वही पुराना कन्वेंशनल बैंकिंग, ये एक जदीद जिद्दत की और है भी इस्लामी बैंकिंग। तो मैं आलम ज़ैब साहब जो हज़ारा के रीजनल हेड हैं इधर के, तो उनको उनकी कोशिशों को सराहता हूँ। तो वैसे भी इधर तो मैं जब स्टार्ट में आया, मैंने अभी मेरी चौधरी साहब से भी मुलाकात हुई, इतनी बड़ी बड़ी हस्तियाँ, लेकिन ये क्यों ये एरिया जो है तो इस कदर महरूम रहा है, मुझे ये समझ नहीं आती। ये जो हिसाब से तो बहरहाल अभी देर आए दुरुस्त आए, लेकिन अभी ये इंशाल्लाह ये लोरा तरक्की की जानब गामज़न है, और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम इसको और भी जितनी फ्यूचर हमारी तरफ से जो इस पे इनपुट हो सकती है वो भी हम करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। जो साहब, वेलकम टू लोरा। थैंक यू। माशाल्लाह आज मीज़ान बैंक ने इफ्तिताह, क्या रिमार्क्स हैं आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात यह है कि लोरा मेरा घर है और मैं 40 साल बैंकिंग इंडस्ट्री से मुंसलिक रहा हूँ। लास्टली मैं चीफ़ ऑफ खैबर बैंक में मेरी लास्ट ईयर रिटायरमेंट हुई है। 5-10 साल से मेरी बड़ी कोशिश रही है कि लोरा के मकाम पर इस्लामिक बैंक हर सूरत में खोला जाए, और सरदार मेहताब साहब जब गवर्नर थे तो उस ज़माने में ये कोशिश भी मैंने की, और बाद में सियासी रस्सा खिंचाई जो यहाँ की रीत है, और उसके मुताबिक फिर वो ब्रांच ना खुल सकी, जिस बात का मुझे अफसोस भी था। और चूँकि आलम ज़ैब खान हमारे बैंक से आए थे और उनसे मेरे बड़े करीबी मरासम में भाइयों जैसे, उन्हें मैंने रिक्वेस्ट की जब उन्होंने चार्ज लिया हज़ारा का कि भाई एक ब्रांच लोरा में होनी चाहिए। आज अल्लाह तबारक व तआला ने करम किया और वो ब्रांच खुल गई। साथ में हम अहलियान लोरा इस मामले में बड़े खुशकिस्मत हैं कि तहसील भी हमारी मंजूर हो गई, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आइंदा इस्लामिक बैंकारी तमाम तजारत जो है वो कन्वेंशनल से हट के इस्लामिक के असूलों पे आ जाएगी। जो साहब, ये बताइएगा कि क्या BOK आपकी ब्रांच इधर आने का इम्कान है मुस्तकबिल करीब में? सियासी रस्सा खिंचाई जो है उसमें मैं नहीं समझता हूँ, हाल दो कि मैं उससे रिटायर हो चुका हूँ, लेकिन लोरा गोड़ा गली रोड हो या मालियाती इदारे हों, ये सियासी रस्साकशी कब तक जारी रहेगी? इसका जवाब पॉलिटिशियन दे सकते हैं। मैं एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा हूँ और हमने हमेशा कोशिश की है लोरा की बेहतरी के लिए, चाहे वो तहसील के हवाले से हो, रोडों के हवाले से हो, स्कूलों के हवाले से हो, कॉलेज के हवाले से हो, जितना हिस्सा जो हम समझते थे वो हमेशा हमने किरदार अदा किया। इन दिनों लोरा का कोई साफ सुथरा चेहरा आपको सामने नजर आया है? लोरा के तमाम चेहरे साफ सुथरे। मैं लोरा मार्केट मैं बता रहा हूँ ना, सिर्फ और सिर्फ मैं समझता हूँ, पहले भी मेरी डॉक्टर जहांगीर साहब से बात हो रही थी कि यहाँ पे करैक्टर बिल्डिंग की बहुत अशाद ज़रूरत है, और हमारा लोरा का अलमिया ये है कि बच्चों ने पढ़ा नहीं है। अलमिया ये है कि जितने CSS और PMS के एग्जामिनेशन होते हैं उसमें कोई 0% परसेंटेज है। कोई एक आध लड़का आया हो तो मैं उसके लिए कह नहीं सकता। इतनी बड़ी आबादी में 84 गाँव पे लोरा मुश्तमिल है, तो ये एक अलमिया है। और मेरी कोशिश रहती है जहाँ भी मुझे मौका मिलता है मैं कहता हूँ कि एजुकेशन को प्रायोरिटी दी जाए, क्योंकि मौलाना रूम ने कहा था कि किरदार को जब दौलत के पैमाने पर नापा जाएगा तो माशरे में तबाही आएगी। तो ये आज का लोग मेटरलिस्टिक दौर है, वो रातों रात करोड़ोंपति बनने के शौक़ में है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ मीन्स। ये एक अलमिया ज़रूर है, लेकिन इंशाल्लाह मैं फ्यूचर देख रहा हूँ, क्योंकि मेरी इतला के मुताबिक लोरा में 80% बच्चियाँ जो हैं वो पढ़ चुकी हैं, और एक बच्ची का पढ़ा लिखा होना है पूरे घराने का पढ़ा लिखा होना है। तो आने वाली नस्लें में मैं बड़ी कामयाबी देख रहा हूँ। वेलकम। सबसे पहले तो इंतहाई खुशी की बात है कि इलाके लोरा में एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बैंक लॉन्च हुआ है, और इलाके की तरक्की में इंशाअल्लाह इसका एक कलीदी किरदार अदा होगा। और कामयाबी के मुस्तहिक हैं वो सब लोग जिन्होंने इसके लिए भरपूर कोशिश की है, और इस्लामिक बैंक यहाँ पे एक नया रास्ता यहाँ पे कामयाबी के लिए लोगों को दिखाएगा। जो बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि जो समुंदर पार पाकिस्तानी है वो जब अपना रेमिडेंस यहाँ पर भेजते हैं तो बर वक्त वो पेमेंट नहीं होती है बैंक से। जी जी, इससे क्या कुछ उम्मीदें हैं आपकी मीज़ान बैंक से? देखें, नई चीज़ जो भी आती है उसमें इसकी प्रोडक्टिविटी हमेशा उससे उम्मीद की जाती है कि वो काम अच्छा करेगी। तो अभी हमें यही उम्मीद है कि इंशाल्लाह काम अच्छा करेंगे, लेकिन इनको काफ़ी मेहनत की ज़रूरत है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मसाइल होते हैं, क्योंकि ये दूर है, सिटी में नहीं है, तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मसाइल होते हैं। तो उनको काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, अलर्ट रहना पड़ेगा, चीज़ों को कंट्रोल करना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये बाकी बैंकों की तरह ये लोग भी इनको भी मुश्किलात हो सकती हैं। उम्मीदें आपकी वाबस्ता हैं कुछ इससे? ऑब्वियसली उम्मीदें तो काफ़ी हैं कि एक नए लोग हैं, नए चेहरे हैं, मकामी लोग भी यहाँ के हैं,
اور میزان اٹ سیلف ایک اچھا بڑا برانڈ ہے, کافی نام ہے اس کا, برانچز زیادہ ہیں, تو امید تو ہے کافی کہ آپ اچھا کام کریں گے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ. تو اج ماشاءاللہ ساری اوپننگ سرمنی ہے, ماشاءاللہ کافی اچھے پروگرام ہوئی گیا, کافی لوگ جناب آئے ساڑے, اور بلکہ اِسی توقع نہیں سی کہ اس حالات میں اتنے زیادہ لوگ اس طرح. تو ماشاءاللہ جناب یہ ساری لوکل ٹیم ہی پہلے سب تو پہلے میں اپنی ٹیم نہ تعارف کرا کہ میں سب تو پہلے یہ کوشش کی تھی کہ ساری ٹیم ساری لوکل ہونی چاہیے. اور لوکل ٹیم یہ فائدہ ہے کہ سارے اس علاقے نے اور اس زبان ایک ہی علاقہ ایک کا, تو یہ لوگوں کی قدر بھی کر سکو انشاءاللہ. ویسے بھی میزانی سروس آؤٹ اسٹینڈنگ گیا تو یہ زیادہ بہتر ہو سی. اور ماشاءاللہ سارے ینگ لڑکے ہیں جی, ٹھیک ہے. ہمارا نام عبدالرؤف ہے, میں اتنے نڑوتر رہنا سامنے, ٹھیک ہے. یہ محمد علی صاحب جی, میں اتنے برانچ مینیجر ہاں, ٹھیک ہے جی. یہ راجہ محمد علی صاحب ہے, یہ دنائی تو صابر صاحب نے بیٹے ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے جناب جڑا یہ آپریشن مینیجر ہے, ٹھیک ہے. اس تو بعد جناب محمد عرفان ہے بٹنگی تو انہوں نے تعلق ہے, یہ سارے کیش آفیسر ہے. وقار صاحب ہے جناب, یہ چودھری یاسین صاحب کی فیملی نے بندہ, ٹھیک ہے. یہ سارا برانچ سروسز آفیسر ہے بی ایس. یہ حماد اخلاق ہے جی, پہلے یو بی ایل جی سروس نہیں, ٹھیک ہے. اس ساری سروس لوکل لورے نہیں ہے. یہ جناب چمیرا رہنا اوپر, ٹھیک ہے. تو اس اساں کی جوائن کیتا ایز اے کیشیئر کیش آفیسر. یہ نواز ہے جی, نواز شریف اس نے پورا نام ہے, ٹھیک ہے. تو اس جناب ایسے بزنس ڈیولپمنٹ آفیسر ہے سارا. اس تو اگے جناب سرمد صاحب ہے, سرمد صاحب کی تو ماشاءاللہ سارا علاقہ جاننا, ٹھیک ہے ماشاءاللہ. تو مفتی صاحب نے تو بڑے رائٹ ٹرینڈ ہے, اور ماشاءاللہ خود ہی انہوں نے کافی اچھی تعلیم ہی اور اسلامک بینکنگ ہی انہوں نے اصل بڑی سپورٹ بھی رہی. یہ بھی سارے جناب بزنس ڈیولپمنٹ آفیسر ہے, ٹھیک ہے. تو یہ بھی انشاءاللہ اصل کی دعا چاہتے ہیں جوائن کری گے انسان, ٹھیک ہے. یہ ساری ٹیم ہی تو باقی چیزیں حالات سے جی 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 باقاعدہ ساری آپریشن آج تو آغاز ہوئی گیا. جی جی نہیں ماشاءاللہ سارے جو ایریا مینیجر صاحب عالمزیب صاحب آئے, انہوں نے انٹرویو کیا, وہ ماشاءاللہ بہت خوش ہے. اور وہ انہوں نے کہا جی کہ میری اتنا ایکسپیکٹیشن نہیں سی کہ اتنا اچھا سو کی رسپانس ملتی, اور الحمدللہ اصل کی بہت اچھا رسپانس ملیا. اجے اصل برانچ اوپن نہیں لوگوں نے جی انشاءاللہ اصل جناب دیساں, اور اصل بھی اگر دوے کام کر سکتے پھر جڑا نا جس سے دوے بینک والے جناب 2 لاکھ روپیہ کیش نہیں یا ریمیٹنس آئی تو کل اچھا ہوں. ایک بندہ کھوئیاں تو کٹوری تو اچھا لو رہا ہے, اپنی ریمیٹنس کنے ہے, تو اگر اسی لاکھ روپیہ لو رہا ہے کیش نہ ملا ہے تو یہ پھر میں سمجھنا کہ اصل بینک والے کی بہت بڑی زیادتی ہو سی, ٹھیک ہے. اور وہ بندہ موڑی ایک دفعہ لو رہا ہے کھوئیاں کچھا نہ کہتا جی پی تو موڑی تو اچھا, تو تصا ہفتہ جناب چرپائی پر ریسا جناب جڑا نا تصا کو اللہ نہیں ہونا, اتنا سڑا گندے رستے ہے. اصا ان شاء اللہ کسے کی نہ کرنے جی. اصا جناب سب تو پہلے تو اسلامک بینکنگ ہی سارے کی اصل ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اصل تعاون کرو, ٹھیک ہے. اور اصا ان شاء اللہ جناب ساری لوکل ٹیم میں اور سارے انرجیٹک لڑکے ہیں انشاءاللہ جڑا سروس کی صحیح کوئی ایشو نہیں ہونا. کیش نہیں لمٹ عالمزیب صاحب سے کہ آلریڈی 1 کروڑ روپے نہیں چاہیے تھی, تو مطلب 1 کروڑ بھی کسی کی چاہیے نہیں اسی اصل سیم ڈے پرووائڈ کر سکیں, ٹھیک ہے. اور ریمیٹنس والے ہیں کہ اصل سب تو زیادہ اکوموڈیٹ کر سکیں, انہوں نے اکاؤنٹ کھولی تھا, ٹھیک ہے. وہ اصل کی بھی فائدہ ہو سی کیونکہ اصل نے اکاؤنٹ کھول سن, اور انہیں کی یہ فائدہ ہو سی کہ انہوں نے سیم ڈے اماؤنٹ اتوں پے سن کریڈٹ ہوئی جل سی. اور جس ویلے چاہن اے ٹی ایم چوں اصل اے ٹی ایم مشین بھی لگی رہی سی ویک اے ٹی ایم چوں کو کٹائی سکنے, اصل کو اتوں ویک ہی نہیں سکنے. میں ہماری ساری سروس اسلام آباد نہیں ہے جی. میں 12 سال ہوئی کہ میزانی اور میں سارا اسلام آباد F7 اور F11 اسٹاک ایکسچینج میں سارا سرو کیا, اور میں انشاءاللہ وہی سروس اتنے دے سا. جزاک اللہ. میزان بینک کے حوالے سے جو یہاں پر برانچ کھلی ہے یہ بڑی ہی خوش آئند مطلب خبر ہے لورا کے علاقے کے لوگوں کے لیے کہ ایک حلال بینکنگ جو ہے جس کے ذریعے سے لوگ حلال کی تلاش میں بینکوں میں پیسہ جمع کراتے تھے, اور اس میں مفتی تقی عثمانی صاحب کا فتویٰ ہے اور مختلف علماء جو ہیں انہوں نے اس پہ بیان دیا ہوا ہے. اور یہ بڑی ہی اچھی ایک خبر ہے کہ بھئی یہاں پر میزان بینک کی برانچ کھل گئی. میں گزشتہ 16 سال سے میزان بینک کا اکاؤنٹ ہولڈر ہوں, میں گولڈ کارڈ ہولڈر ہوں ان کا, اور مجھے اچھی سروس ملی ہے آن لائن بینکنگ میں. خاص طور پہ جہاں بھی میں گیا چیک دیا میرا فوراً کیش ہو گیا. یہاں پر اگر دوسرے بینکوں میں جائیں تو کہتے ہیں جو آن لائن بینکنگ جو ہے ہماری آگے سے رسپانس نہیں آ رہی. تو اس بینک کے الحمدللہ مجھے جو تجربہ ہوا ہے کہ اس میں اچھی رسپانس کے ساتھ آن سروس ان کی بہت اچھی ہے, اور جو جن کا سارا عملہ ہے اسٹاف وہ بہت اچھے طریقے سے پیش آتا ہے, اور آپ کو پورے طریقے سے چیز سمجھائی جاتی ہے تاکہ کس طرح آپ نے ٹرانزیکشن کرنی ہے, کیا ہوگا اس میں, کیا نفع ہے کیا نقصان ہے. تو یہ لورے کے علاقے کے لیے بہت ہی اچھی خبر ہے کہ یہاں پر لوگوں کو اچھی سروس ملے گی, اچھے لوگوں کے ساتھ رابطہ ہوگا. اور پھر یہاں پر کیش کی کوئی پرابلم نہیں ہے کہ 2 لاکھ چاہیے تو جی 2 دن انتظار کرو, 5 لاکھ چاہیے 10 دن انتظار کرو. ان کے پاس کیش کی کوئی پرابلم نہیں ہے, نیور ایٹ آل. بہت بہت شکریہ جی.
अस्सलाम वालेकुम। देखना इफ्तिताह सर क्या तवक्कात के सोनिया औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि साहब बड़ी खुशाइंद गल ही कि लोरा बाज़ार ने अंदर एक अच्छे बैंक ने इजाफा होया और मैं समझदा कि इस बैंक ना इत्थे आगाज़ होना ये साढ़े इलाके के लोगों वास्ते बड़ी खुशकिस्मती है और जिस तरह नी इन्ना बिल्डिंग ना स्ट्रक्चर और जिस तरह नी इन्हें इब्तदा की थी मैं समझना लोरे बाज़ार ने उसकी इन्ना चार चांद लाई छोड़े और जिस तरह इन्ना अपनी इब्तदा की थी और जिस तरह अपनी बिल्डिंग इतने बनाई ने लगना कि इंशाल्लाह इन्होंने तवक्कुआत असें कि अच्छी बैंकारी भी लोगों की दे सन इन्हें चूँकि हर नई चीज़ जी होनी उस पर लोगों बहुत ज़्यादा तवक्कुआत लाइया भी होनी और बिलखसूस इन्होंने उपर बहुत ज़्यादा लोगों ने तवक्कुआत इस वास्ते ही कि सारा स्टाफ साड़ा अपना लोकल आ साढ़े अपने बच्चे यंग एनर्जेटिक बच्चे है और लोग इन्हों पर बहुत ज़्यादा तवक्कुआत और इन्हें की अपने अखलाक भी बहुत ज़्यादा बुलंद करना पैसी क्योंकि इतने साढ़े लोकल स्टेशन साड़ियाँ अपन मावां भैन इतने असन डायरैक्ट आनी तो इतने बैंकारी इन्होंने सिस्टम शामिल हो सन इन्हें पूरी ड्यू रिस्पैक्ट जी लभसी इन्हें की वो नहीं देनी चाहिए और मैं उम्मीद करना कि इंशाल्लाह ये आपने इस बैंक की बड़े आसान तरीके नाल चला सन। नाज़रीन ये थी सारी तफसीलात जो कि हमने आपके सामने पेश की हैं। लोरा में ये जो मालियाती अदारे के क़याम अमल में आ रहा है बड़े बड़े तिजारती मराकज़ यहाँ पर बन रहे हैं साथ ही यहाँ पर मदीना कैश एंड कैरी भी अगले चंद दिनों तक आप देखेंगे कि वो भी तैयार हो जाएगी। ये लोरा का एक नया चेहरा निखर के आपके सामने आ रहा है। अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई हो तो अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।